अस्सलाम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फखर में खुश आमदीद। एक विकेट गिर गई, एक विकेट और गिरने के लिए तैयार है। इमरान खान साहब को झटके पर झटके लग रहे हैं। पंजाब की सूरत हाल इमरान खान साहब के बिल्कुल काबू में नहीं आ रही और इस सिचुएशन में पंजाब के एक वजीर ने वजीर दाखिला बनने के चक्कर के अंदर इस किस्म की हरकत कर दी है जिसका कोई बंदा तसव्वुर भी नहीं कर सकता। मियाँ असलम इकबाल साहब वजीर दाखिला बनने के लिए तकरीबन पागल ही हो गए हैं। अफसरान को धमकियां देने की वीडियो वायरल हो गई है और इसके साथ साथ इसी वीडियो के अंदर उन्होंने इस बात का ऐलान भी कर दिया है कि मैं बम बांधकर बेड रूमों के अंदर घुसूंगा। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि एक बंदा जो इस वक्त पंजाब का सीनियर वजीर है वो एक और पोर्टफोलियो सिर्फ और सिर्फ इस वजह से अपने पास रखना चाहता है ताकि वो इमरान खान साहब के नज़रों में रह सके, इमरान खान के करीब हो सके और मुस्तकबिल में अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब के अंदर कामयाबी हासिल करे तो ये चीफ मिनिस्टर का ताज उसके सर पर सजाया जा सके। और सिर्फ इस चक्कर के अंदर एक बंदा इस हद तक अगर बोंगियां मरने पर तुल बैठे तो इसके ऊपर और क्या बात की जा सकती है। और इस सूरत हाल के अंदर जो एक और अहम तरीन इकदाम किया गया है एक और शख्सियत की तरफ से, यानी साबिक गवर्नर पंजाब और मौजूदा मुशीर वजीर आला पंजाब उमर सरफराज चीमा साहब उस एक ऐसी तकरीब में पहुंच गए जहां पर इमरान खान साहब एक पैरेलल फोर्स, एक मुतवाजी फौज बनाने के चक्रों में हैं और 100 बंदों पर मुश्तमिल, जिनके अच्छे खासे डंड डोले थे, उन पर मुश्तमिल एक फोर्स बना दी गई है जिसका नाम रखा गया है इंसाफ फोर्स। और उसके लिए इस बात का ऐलान किया गया कि जनाब ये है हमारी फौज और ये हमें हर तरह का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेगी। और इसके लिए 30,000 अफराद को आइडेंटिफाई कर लिया गया है और इमरान खान साहब के हुक्म पर 30,000 अफराद पर मुश्तमिल ये फोर्स तैयार की जाएगी। आप अंदाज़ा लगाएं कि ये हम किस सिमत में जा रहे हैं और क्यों कर जा रहे हैं। ये जो तीनों खबरें हैं इसके ऊपर आपके साथ मैं ज़रा गुफ्तगू करूँगा, लेकिन उससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट की ज़रा बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जेल भरो तहरीक का किया गया था ऐलान। और जेल भरो तहरीक शुरू करने से पहले ही, क्योंकि लीडर्स इमरान खान साहब कहते हैं कि कप्तान को लीड फ्रॉम द फ्रंट करना चाहिए ताकि सबसे पहले जो भी सदमा बर्दाश्त करना पड़े या जो भी ब्लो आए वो जो है लीडर को खुद बर्दाश्त करना चाहिए। जेल भरो तहरीक का मकसद ये था कि सबसे पहली गिरफ्तारी इमरान खान साहब देंगे, लेकिन इमरान खान साहब ने सिर्फ एक FIR जो ज़रा सीरियस किस्म की अटैम्प्ट है फॉरेन फंडिंग केस के ऊपर FIA की तरफ से उनके खिलाफ एक्सचेंज कवानीन की खिलाफ वर्जी के ऊपर FIR दर्ज की गई है। उसूली तौर पर तो FIA को फौरी तौर पर बनी गाला जाकर इमरान खान साहब को अरेस्ट वारंट देकर पकड़ के साथ लेके आना चाहिए था, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और इमरान खान साहब ने जेल जाने की बजाय इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाने को तरजीह दी है। जेल भरो तहरीक शुरू नहीं की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गए और कहा कि जनाब माई बाप माफ़ करा दो, अब मुझे जो है हिफाजती ज़मानत दे दे। मुझे नहीं पता कि मैंने किस अदालत में जाना है, किस अदालत में जाकर मैंने अपने लिए रेमेडी लेनी है। मुझे इस बात का नहीं पता कि मैंने ये जो केस मेरे खिलाफ दर्ज हुआ है इसके लिए कौन से जज साहब के पास जाना है। लिहाजा अब माई बाप तुसी मनु दे दो रिलीफ, आप मुझे इंटरम बेल दे दें। और फिर आधे घंटे के नोटिस के ऊपर कप्तान साहब भागम भाग बनी गाला से निकले हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस अतर मिन्नल्लाह साहब के दरबार में उन्होंने हाजिरी दी है और उसके बाद 5,000 रुपए के मुचलकों के एवज इमरान खान साहब को हिफाजती ज़मानत भी मिल गई है। और इसके साथ साथ FIA को हदायत की गई है कि इमरान खान साहब को डराना नहीं है, हरासा नहीं करना। यानी वो जो एक लतीफ़ा या एक जुगत जो है मूमी तौर पर पंजाब के स्टेज ड्रामों के ऊपर लगाई जाती है ना, वो बाजी डर गई, बाजी डर गई, वो मुझे इस तरह लग रहा है कि ये बाजी नहीं डरी, ये पाजी डर गए। सिर्फ एक FIR जो वाक़तन संजीदा नौयत की थी उसने पाजी को डरने के ऊपर मजबूर कर दिया है और इससे इस बात की तरफ अंदाज़ा हो रहा है कि हालात इमरान खान साहब के काबू में नहीं है। क्योंकि एक मिसाल देता हूँ आपको जिससे सिर्फ अंदाज़ा हो जाएगा कि वजूहात क्या हैं। जो हालात बदल रहे हैं इस वक्त और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के अंदर जो उथल पुथल हो रही है उससे इस बात की तरफ इशारा मिल रहा है कि इमरान खान साहब जिन कुव्वतों के सर पर, जिन लोगों के सर के ऊपर इतना उछल कूद कर रहे थे वो अब ज़रा साइड लाइन हो गए हैं। अभी कल ही ISPR की तरफ से एक एलामिया जारी किया गया जिसके अंदर मुख्तलिफ मेजर जनरल हजरात को लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर प्रमोट किया गया। तकरीबन 12 लेफ्टिनेंट जनरल हैं जिसके अंदर हमारे DG ISPR जो अब तो लेफ्टिनेंट जनरल हो गए हैं बाबर इफ्तिखार साहब, उनका नाम भी शामिल है। लेकिन वहाँ पर एक ऐसे जनरल भी थे मेजर जनरल जिनको सुपरसीड कर दिया गया। ऑल्दो के काफ़ी लोगों को सुपरसीड किया गया है लेकिन ये वो शख्सियत हैं जो जिनसे एक जुमला बहुत ज़्यादा
या एक धमकी बहुत ज़्यादा मंसूब की जा रही थी मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और सेनेट इलेक्शन से पहले इस बात का जिक्र किया गया था, नाम लेके कहा गया था, और उन्हीं शख्सियत को मेजर जनरल इरफान मलिक साहब जिन्होंने मुबैना तौर पर मरीम नवाज साहिबा को स्मैश करने की धमकी दी थी कि मैं स्मैश कर दूंगा। फिर नवाज शरीफ साहब और मरीम साहिबा दोनों ने इस बात का जिक्र भी किया था। मेजर जनरल इरफान मलिक साहब, उनको सुपरसीड कर दिया गया है, और ये एक वाज़ेह इशारा है इमरान खान साहब के लिए कि भाई ये जो लाइंस हैं, इन लाइन से अब तुम्हें थोड़ा सा पीछे हटना पड़ेगा, अदरवाइज आप बॉटल नेक होते जा रहे हैं, आप बंद गली में जा रहे हैं, और बंद गली में अगर आप दाखिल हो गए तो पीछे कंध सी आप खड़ी कर देंगे, आप उसके अंदर कैद होकर रह जाएंगे, ना आगे जा सकेंगे ना पीछे आ सकेंगे। ये एक वाज़ेह पैगाम मिल गया है अब इमरान खान साहब को। अब इमरान खान साहब को समझ जाना चाहिए कि सिचुएशन किस हद तक है। अलबत्ता वहाँ पर पेशी के मौके पर इमरान खान साहब जब पेश हुए हैं तो उनकी जर्नलिस्टों से थोड़ी बहुत गुफ्तगू हुई है, और इमरान खान साहब से अदालत आमद पर जब जर्नलिस्टों ने पूछा कि अगर आपको ज़मानत ना मिली तो क्या होगा, और इमरान खान साहब को चूँकि पता था कि ज़मानत मिल जानी है, उन्होंने कहा जेल, मैं जेल जाने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार बैठो, मैंने तो बैग भी रेडी कर रखा है। और भाई बैग रेडी है तो फिर आपको जाए ना जेल, फिर क्यों नहीं जाते जेल, फिर आप क्यों ज़मानतों के लिए धक्के खा रहे हैं, कभी इस अदालत कभी उस अदालत। लेकिन उसके बाद उनका ये कहना था, उन्होंने जो दूसरा मामला उठाया वो फॉरेन फंडिंग केस, जिसके ऊपर इमरान खान साहब के ऊपर FIR दर्ज हुई है FIA की तरफ से, तो उनका ये कहना था कि फॉरेन फंडिंग केस की तहकीकात होंगी तो हम बिल्कुल क्लियर निकलेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का फैसले ने आपको क्लीन चिट दी है? बिग नो, नहीं दी। क्लीन चिट दी होती तो इमरान खान साहब के खिलाफ ये FIR दर्ज न होती, लेकिन चूंकि झूठ ही बोलना है, मुंह जुबान से जो लफ्ज़ निकलना है वो चूंकि झूठ ही निकलना है, लिहाजा उनकी तरफ से ये ऐलान सामने आ गया कि जनाब अगर तहकीकात होंगी, भाई तहकीकात नहीं होंगी तो और क्या होगा। फिर उन्होंने कहा कि जनाब ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है ये नून लीग के घर का बंदा है, लिहाजा हमें इनसे किसी भी तरीके से फैज़ की तवक्को नहीं है। फैज़ आपको कैसे मिलेगा? फैज़ के तो रास्ते बंद हो चुके हैं, फैज़ अब आपको मिलने के तमाम तर इम्कानात ख़त्म हो चुके हैं, इसके अंदर किसी तरह की कोई दो राय अब अवेलेबल ही नहीं है, मौजूद ही नहीं है, एग्जिस्ट ही नहीं करती कि अब आपको इस जैसे किसी जगह से RTS को बिठाकर जमातों को तोड़कर लोगों को पकड़ धकड़ करके आपकी जमात में बनाया जाएगा। इस किस्म के इम्कानात बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, और ये वजह है कि इमरान खान साहब के लिए धचके पर धचके आ रहे हैं। कल जो पंजाब के वज़ीर दाखिला हैं हाशिम डोगर साहब, उनका इस्तीफ़ा आया, और अब ये ख़बर है कि जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले एक और सूबाई वज़ीर हैं पंजाब के, उन्होंने भी हाथ खड़े कर दिए। उन्होंने कहा जनाब माई बाप माफ़ कर दियो, अब हम आपके साथ मज़ीद नहीं चल सकते, क्योंकि जिस तरह का मुल्क दुश्मन बयानियाँ लेके आप चल रहे हैं, हमारी सियासत और हमारा जो इस वक्त के जो हालात हैं वो इस तरह के इक़दामात के इजाज़त नहीं दे सकते। और ये वही वज़ीर हैं जिन्होंने शौकत तरीन साहब ने जब उनको IMF के हवाले से ख़त लिखने की हदायत की थी कि IMF को ख़त लिख दो कि पाकिस्तान को आपने जो एग्रीमेंट किया है वो आपने पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट नहीं करना, क्योंकि IMF के मुआहदे के तहत जो रकम हमने साल के आखिर में वफाक को देनी है वो हम नहीं दे सकते। शौकत तरीन की ऑडियो कॉल जो वायरल हुई है वो आप सब ने देखी होगी, और उसके अंदर वो किन दो हज़रात से बात कर रहे थे, एक वज़ीर ख़जाना थे खैबर पख्तूनख्वा के तैमूर झगड़ा साहब, और दूसरी शख्सियत थी मोहसिन लगारी साहब जो वज़ीर ख़जाना हैं पंजाब के। और इसका मतलब ये है, जो बात मैं आपसे कहने जा रहा हूँ, कि मोहसिन लगारी साहब भी अब इमरान खान साहब का साथ छोड़ने के लिए तैयार हैं, और किसी भी लम्हे अगले चंद घंटों के अंदर, चंद मिनट्स के अंदर, चंद दिन के अंदर मोहसिन लगारी साहब की तरफ से भी इस्तीफ़ा इमरान खान साहब की खिदमत में पेश कर दिया जाएगा, और हाथ जोड़ के माफ़ी मांग ली जाएगी। और क्योंकि जो इक़दाम कर रहे हैं इमरान खान साहब, उसके नतीजे में सियासत की गुंजाइश उनके लिए ख़त्म हो जाएगी। और मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ कि ये जो अभी हमें बारिश के ना चंद कतरे नज़र आ रहे, कभी एक कतरा गिरता है, कभी दूसरा कतरा गिरता है, इमरान खान साहब को लॉन्ग मार्च का ऐलान करने दें आप, बस लॉन्ग मार्च का जिस दिन ऐलान करेंगे इमरान खान साहब, या इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च लेके निकलेंगे, ये इतनी मूसलाधार बारिश होनी है कि इमरान खान साहब के सारे तोते उड़ जाने हैं, उनको नहीं समझ लगनी कि मैंने किस तरफ जाना है। क्योंकि इस चीज़ की जो वो प्लान लेके फिर रहे हैं कि मैंने फॉल ऑफ इस्लामाबाद करना है, और ये बात का तासुर देना है कि पाकिस्तान मुझसे ज़्यादा ताकतवर नहीं है, इसको कोई भी बंदा बर्दाश्त नहीं कर सकता। लिहाजा जैसे ही लॉन्ग मार्च का ऐलान होगा और वो अपने असल एजेंडे
ایجنڈے کی طرف جائیں گے، موسلادھار بارش ہوگی اور عمران خان صاحب کی جماعت کے تانے بانے بکھر جائیں گے۔ اور اس کی مثال میں نے آپ کو دی ہے، ابھی گفتگو کے آغاز میں نے آپ کو بتایا کہ انصاف فورس بنائی جا رہی ہے۔ انصاف فورس 100 بندوں کا پہلا جتھا تیار کر لیا گیا ہے پاکستان کے اندر خانہ جنگی کی بنیاد رکھنے کے لیے، اور یہ لوگ صرف جو ہے وہ جلوس کے ساتھ ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں کیے جا رہے۔ ان لوگوں کو جو ٹریننگ دی گئی ہے وہ ٹریننگ سیکیورٹی فورسز کے ساتھ مقابلہ کرنے کی ٹریننگ دی گئی ہے، کیونکہ جس طرح کے دعوے کیے جا رہے ہیں اس حوالے سے وہ بڑے واضح ہیں، کیونکہ اسی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جو تھے مشیر اطلاعات پنجاب جناب عمر سرفراز چیمہ صاحب، انہوں نے خود اس تقریب کو نہ صرف اناگوریٹ کیا، اس کے وہ چیف گیسٹ تھے، بلکہ ان کی طرف سے یہ بات کہی گئی کہ عمران خان کی ہدایت ہے کہ ہر شہر سے اس طرح کا جو جتھا ہے وہ ہم نے تشکیل دینا ہے، اور پنجاب بھر سے ہم نے 30,000 بندوں کو ہم نے یہ انصاف فورس کے لیے تیار کرنا ہے۔ تو یہ تیار کس کے لیے کرنا ہے؟ وہ انڈیا سے لڑائی لڑنی ہے جا کے، یا ان کو کشمیر بھیجنا ہے، یا ان کو سوات بھیجنا ہے؟ کس چکر کے اندر ان کو تیار کی جا رہی ہے؟ تیاری اسی وجہ سے کرائی جا رہی ہے کہ جناب انہوں نے مقابلہ کرنا ہے۔ یونیفارم پہنایا گیا ہے ان کو، بالکل ایلیٹ فورس والا یونیفارم، یہ آپ تصویریں دیکھ سکتے ہیں اپنی سکرین پر، ان کو ایلیٹ فورس والا یونیفارم پہنایا گیا ہے، بالکل ویسا ہی۔ تو اس کا کہ ہم نے اتنے ڈالر رکھے ہوئے انہوں نے کیا کس کام کے لیے ہیں؟ یہ اسی کام کے لیے ہیں کہ انہوں نے عمران خان صاحب کی جو لانگ مارچ کی کوشش ہوگی اس کے اندر عمران خان صاحب کے ایجنڈے کو آگے بڑھانا ہے۔ اب یہ جو عمل ہے کہ ایک بالکل پیرلل فورس کو تشکیل دے دینا، ایک متوازی اپنی ذاتی فوج بنا لینا، یہ کون سا آئین اس کی اجازت دیتا ہے؟ کون سا دستور اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ اور کون سا آئین آپ کو اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ اپنے پولیٹیکل موٹیوز کے لیے لوگوں کی جان اور مال سے کھیلنے کی کوشش کریں؟ اور واضح طور پر اس بات کا اعلان کیا جاتا ہے، مبارکباد دی جاتی ہے کہ جناب آپ نے بڑا اچھا کام کیا، پھر اس کا کمانڈر ان چیف بھی بنا دیا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جناب یہ چیف کمانڈر پنجاب کے میاں عباد فاروق صاحب ہوں گے، اور کراچی سے خیبر تک ہر گھر کے اندر عمران خان کا ووٹ بینک موجود ہے، اور ہر بندہ جو ہے عمران خان صاحب کی کال پر باہر نکلے گا، اور یہ ہمارے جو یہ انصاف فورس ہے یہ ان کو مکمل طور پر سیکیورٹی فراہم کرے گی۔ یہ پاگل پن نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ایک وزیر ہے وہ اٹھ کے کہتا ہے آئی جی سن لو، سی سی پی او سن لو، فلانا سن لو، یہ میری باتوں کو یاد رکھنا، میں اپنی دوستی دشمنی کے بارے میں بڑا کلیئر ہوں، میری دشمنی کے بارے میں بھی سب جانتے ہیں، میری دوستی کے بارے میں بھی سب جانتے ہیں۔ میں حیران ہو گیا میاں اسلم اقبال پر، میرے حلقے کے ایم پی اے ہیں، اور دیکھنے میں بڑا، میں نے جب ماضی میں ان کو دیکھا جب انہوں نے پہلا الیکشن لڑا تھا چاند کے نشان پر پرویز مشرف صاحب کی ٹکٹ کے اوپر، تب وہ جیتے تھے وہ الیکشن، اور اس وقت وہ صوبائی وزیر بھی بن گئے تھے لاہور سے۔ کبھی ایسا نہیں میرے دیکھنے میں ملا کہ جناب میاں اسلم اقبال صاحب اس طرح کو اچھل کود کر رہے ہو اپنے حلقے کے اندر، بڑے لوگوں کے اندر وہ ان کی ایک اچھی ایک مثبت رائے پائی جاتی ہے۔ لیکن یہ ویڈیو دیکھ کے میں حیران رہ گیا کہ یار یہ عمرانڈو وائرس کتنا خطرناک ہے۔ اس نے میاں اسلم اقبال جیسے ایک سنجیدہ اور ایک ہسمکھ بندے کو اس پٹری پہ چڑھا دیا ہے جہاں پر وہ اس بات کے اظہار کر رہا ہے کہ میں بم باندھ کے بیڈ روموں میں گھسوں گا، اور نہ صرف یہ کہہ رہا ہے بلکہ ویڈیو ریکارڈ کرا رہا ہے۔ سینئر وزیر پنجاب ویڈیو ریکارڈ کرا رہا ہے، ویڈیو ریکارڈ کرا کے وہ ویڈیو کو وائرل کر رہا ہے۔ کس چکر میں؟ کہ جناب میں عمران خان کی نظروں میں آؤں، میں وزیر داخلہ بنوں، میں اپنی مکمل اتھارٹی یہاں پر استعمال کروں، میں چیلنج کروں۔ کس چکر کے اندر؟ کہ اگر فیوچر کے اندر عمران خان صاحب کی جماعت کو یہاں سے اکثریت مل جائے تو یہ چیف منسٹر کا ہما میرے سر پہ بیٹھ جائے، یہ تاج میرے سر پہ رکھا جائے، میں یہ کہوں کہ جناب میں چیف منسٹر پنجاب بھی بن چکا ہوں۔ صرف چیف منسٹری کے لیے بندہ اس حد تک پاگل پن کا شکار ہو جائے، زمبی بن جائے، کچھ سمجھ میں نہیں آتی۔ اب یہ جو سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے، اس سچویشن کا علاج کیا ہے؟ میں تو بعض دفعہ یہ سوچتا ہوں کہ یار یہ کس لیول پر چلے گئے ہیں ہم۔ ایک اگر اسلم اقبال جیسا ایک سنجیدہ ایک ہسمکھ نوجوان اس لیول پر آ کر زمبی بن جائے گا تو وہ باقی یہ جو نوجوان عمران خان صاحب کے جلسوں کے پیچھے پھر رہے ہوتے ہیں ان بیچاروں کی ذہنی صحت کا کیا عالم ہوگا؟ وہ بھی تو اسی ذہنی صحت جو ٹاپ سے باٹم کی طرف آ رہی ہے ذہنی صحت، یہ تمام لوگ اسی ذہنی صحت کا شکار ہوں گے، اسی ذہنی انحطاط کا شکار ہوں گے، اسی ذہنی پستی کا شکار ہوں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس معاملے کو روکنا
اور اس کا علاج کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. میں وہ رانا ثناء اللہ والے علاج کی بات نہیں کر رہا, میں سیریس لیول پر یہ بات کر رہا ہوں کہ ان کا ایک ذہنی علاج ہونا چاہیے, کیونکہ یہ اگر اس طرح نہیں ہوگا تو ہمارے معاشرہ سسٹین ہی نہیں کر سکتا. ہم برا بلا کہتے ہیں وہ سوات کے اندر بدامنی پھیلانے کی کوششوں کو, سوات کے اندر جو اس طرح ہو رہا ہے اور کس طریقے سے سوات کے لوگوں نے اس کے اوپر اپنا رد عمل دیا ہے, بلا شرکت غیرے کے رد عمل دیا ہے. ہمیں اس کے اوپر غور کرنا چاہیے. کیا ہم واقعتاً ایسی ایک فورس چاہیں گے جو قانون نافذ کرنے والے اداروں سے مقابلہ کرے گی, یا ہم ایک ایسے ہی زمبیز کا ایک جتھا ہمیں چاہیے گا جو ہر وقت ہماری سوسائٹی کے اوپر اٹیک کرتا رہے گا؟ ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے. ہمیں اس سارے معاملات پر غور کرنا چاہیے. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہم کس سمت میں جا رہے ہیں اور کیا اس کے آگے کوئی بہت بڑا کھوبا تو نہیں ہے, کوئی بہت بڑی کھائی تو نہیں ہے, کیونکہ اگر وہ کھائی ہے تو پھر ہمیں وہاں پہ سے گرنے سے نہیں بچایا جا سکتا. عمران خان صاحب کو یہ جو پے در پہ جھٹکے لگ رہے ہیں, یہ جو ان کی پے در پہ وکٹس گر رہی ہیں, یہ اس سمت کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ جناب سنبھل جاؤ, ابھی بھی سمجھ جاؤ, ٹرو ڈیموکریٹک پروسیس میں واپس آؤ. ٹرو ڈیموکریٹک پروسیس میں اگر آپ واپس نہیں آئیں گے تو پھر آپ کے لیے سیاسی سفر کو جاری رکھنا مشکل نہیں بلکہ ناممکن ہو جائے گا. اور کسی بھی سیاسی کارکن کے لیے سیاسی عمل سے باہر ہونا, وہ ڈی گریڈ ہونا یا بالکل ہی سکریپ کر کے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جانا, یہ بالکل ہی ایک ناپسندیدہ عمل ہوگا اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. عمران خان صاحب کی جماعت ایک مقبول سیاسی جماعت ہے, لیکن اس کو اپنے رویے کے اندر جمہوری اقدار کو انکارپوریٹ کرنا ہوگا, اس کو اس کے اندر شامل ہونا پڑے گا. اگر وہ جمہوری دائرے سے باہر نکلیں گے یا اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے اوپر اپنی جمہوریت کو ڈیفائن کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ ایک اچھا, ایک مستحسن قدم نہیں ہوگا, اور اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ عمران خان صاحب کے پاس پولیٹیکل سپیس محدود ہوتی چلی جائے گی, اور یہ محدود ہوتی پولیٹیکل سپیس ایک دن ان کے پولیٹیکل جو کیریئر ہے اس کے آگے فل سٹاپ لگا دے گی. اور یہ فل سٹاپ لگنا یقینی طور پر نہ عمران خان صاحب کے لیے اچھا ہوگا نہ ان کی جماعت کے لیے. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.